पूरी तवज्जो, 4 मिसरे पढ़ना चाहता हूँ, बहुत ज़्यादा दुआ का तालिब हूँ। दोनों हाथ खड़े करके कुल्ले ईमान नारा हैदरी। आलम इस्लाम का अजीम नाम मेरी सदारत कर रहा है और मुनसिफ मिजाज मजमा मेरे सामने है। 4 मिसरे पढ़ने लगा हूँ। जो धड़कनों को विलायतों का खुमार दे दे वही अली है। मैदान ओहद में खुद खुदा जिसे जुल्फ़कार दे दे वही अली है। उसकी अजमत बयान करने का लोगों कब है शऊर मुझ में। जो एक साइल को रोटी बदले कतार दे दे वही अली है। और बड़ी मेहरबानी, इंतजार नहीं करवाता, आलमी शहबाज मेरी सदारत कर रहा है और अपने जंग रंग में 6 मिसरे उनकी नजर करता हूं। और मुल्ला को डायरेक्ट लाइन पे मैं नेट पे भी कह चुका हूं, कुछ सोच जे कर अली आम बंदा होंदा रब नु काबिज जमावन दी कई लोड़। हां, किबला आपकी दुआ से पढ़ना है। बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। कुछ सोच जेकर अली आम बंदा होंदा रब नु काबिज जमावन दी कई लोड़ हा। होंदा आम सहाबी ता हिजरत दी शाह बिस्तरे ते समावन दी कई लोड़ हा। जे दसनी ना होंदी अजमत भिरा दी तवत हाथ भिरा दा नाप के विखावन दी कई लोड़ हा। ओ मुल्ला समझ दो इतनी गल काफी हा, मैनू लमियां सुनावन दी कई लोड़ हा। जे अली दा ना जागते कोई दुश्मन होंदा रब नु दोज़ख बनावन दी कई लोड़ हा। और ऐलान सेक्रेटरी साहब ऐलान कर रहे थे खतीब आले सुन्नत, तो बाज लोग बेसाख्ता मेरी दाद डिलीट करने की सोचेंगे। मैं मिंबर पे वाज़े लीक आउट करना चाहता हूं, मैं ख्याल हूं किसी और का, मुझे सोच था कोई और है। बड़ी मेहरबानी, किबला आज साबित करूंगा व्हाट इज द डिफरेंस ऑफ मौलवी एंड मलंग। डिजायर इज ग्रेट, ग्रेट इज डिजायर, डिजायर एंड टू बी अप्रिशिएटेड। आई लाइक टू हैदर करार, आई प्राउड टू हैदर करार, आई वेट टू हैदर करार। एनी कैलिफ कैन नॉट कॉम्बिनेशन विद हैदर करार। आई सेड दैट इन पंजाबी कल्चर फॉर अ कैद ऑफ कलंदर। कदी हुजरे च बाय के सोचे आई केड़ा रुतबा शेर जली दा। बड़ी मेहरबानी, कदी हुजरे च बाय के सोचिया है केड़ा रुतबा शेर जली दा जिंदे नाल खुदा खुद आप कराया है। अकद नबी दी थी दा और खुर्शीदी शान सुनावना है अज हक दे पाक सखी दा। ओ तू जो सैयर खा के साए पमनाए तेनू क्या पता शान अली दा। बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। दोनों हाथ खड़े, तुम नारा खोल कर लगाओ। पिंडाल खाली करने वाले मौजूद हैं तो मौला के नाम पे जोड़ने वाले भी मौजूद हैं। और मैं पिंडाल बना के दे रहा हूं आलमी शहबाज पाकिस्तान, आफ्ताब आसमान सोखन, जो आफ्ताब दक्कन से लेकर आफ्ताब मशरक तक मौला की विलायत की वकालत करता है। मैं 4 मिसरे उसके कदमों पर रख रहा हूं। पूरी तवज्जो, सैमशन के लिए पूरी तवज्जो, बहुत ज्यादा, चूंकि मुझे आज खुशी हो रही है कि मेरा एक जुमला, एक काफिया, एक फिका, एक रदीफ भी ज़ाया नहीं होगा, इसलिए पूरी तवज्जो। सर उठाना जड़ा दुश्मन पीर हुसैन दा है पखे नाल टंगी के मारवैशी। बड़ी मेहरबानी, पूरी तवज्जो। जरा दुश्मन पीर हुसैन दा है पखे नाल टंगी के मारवैशी। कोई मरसी वांज पहाड़ियां खासी दाल अफरी के मारवैशी। और खुर्शीदी मुनकर बारवें दा हर हाल गुती के मारवैशी। केड़ी लोड़ रौंद बजावन दी नारे नाल धली के मारवैशी। और बाज बंदे जो मेरी सीआईडी करने के लिए आए हैं और मेरी रिकॉर्डिंग करने के लिए आए और मजमे ज्यादा का फायदा उठाते हुए नारा नहीं लगा सके या हाथ नहीं उठा सके, उनसे विला की एक्सरसाइज करवाने के लिए किबला जो छुपे हुए आए हैं, मन में कुछ है, जबान पे कुछ है, उनका निखोड़ा करने के लिए 4 मिसरे पढ़ने पे मूड बन गया। जिन्ना जिक्र मनाया है पाखा दा उन्ना जन्नत परमानेंट होना है। और जिन्ना आलम ते फतवे लावने हैं उन्ना महशर विच साइलेंट होना है। खुर्शीदी कोट बहादुर विच मेरा साथ जी आ ऐलान सुनो, जै उठी के नारा लावना नहीं होता रोड ते एक्सीडेंट। और जो है अली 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 सलामत रहो।
آج تقریر ادھار کر رہا ہوں، شاعر آل محمد کو سبق سنا رہا ہوں، منکر کو وائبریٹ کرنا چاہتا ہوں، دشمن آل محمد کو اپریٹ کرنا چاہتا ہوں، اور ملنگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ پوری توجہ، نعرہ کھول کر لگاؤ، کوئی فتوہ لگا میں فیس کروں گا، پرچہ ہوا تھانے میں جاؤں گا، گولی آئی سینہ میرا حاضر، بم بلاسٹ ہوا ناد علی پڑھ کے ڈسپوز میں کروں گا، چونکہ میرا پورے ملک میں اعلان ہے، میں نو ڈر کوئی نہیں اکا فتویاں دا، کر پتہ نہیں کہ دے ساں، اللہ آکھیا پول سرات اتے کر مولویاں کان سٹے دے ساں، اور میں شان آقا دی انج پڑھ ساں، منکر دے پاڑ کلے دے ساں، میری جند مکروز حسین دیئے امنگن تا صحیح میں دے ساں۔ اور بڑی مہربانی، دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کل ایمان نعرہ حیدری، اور جو بندہ اس نعرے سے روکے، میں علی پور میں پڑھ رہا تھا، چٹ آ گئی، جو بندہ مسجد میں جائے اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اور مجھے کہہ رہے تھے قبلہ کہ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ میں نے کہا پلید الفاظ میں پاک ممبر پہ دہرانا ہی نہیں چاہتا، صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں جنہوں نے محمد کے نکاح خان کو نہیں مانا ان سے آپ کو گلہ کیا ہے؟ تو میں 4 مصرے پڑھنا چاہتا ہوں، پوری توجہ۔ ساڑھے دین دے مرکز دی زینت تے مومنہ دے سردار آمنا ہے، ابلیس نو لکن دی جا نہیں لبنی، جدا عسکری دی دستار آمنا ہے، اور خورشید دی ڈر نہیں سنیا تو کائنات چے اعلان سنا، زہرا دا دشمن ایک نہیں بچنا، جدا بارویں دی تلوار آمنا ہے۔ دونوں ہاتھ کھڑے کر کے حیدری، کل ایمان حیدری۔ میری توقع سے زیادہ مجھے دعا مل گئی، لمبا پڑھنے کا عادی نہیں ہوں، مجمع ہمیں زیادہ، سٹیج سیکٹری صاحب کو پڑھنے والے زیادہ، اور میرے بعد مجھ سے کروڑ درجے بہتر پڑھنے والی ہستی موجود ہے استقبالیہ انداز میں۔ پوری توجہ، پہلے بندے سے لے کر آخری بندے تک مجلس حسین میں 4 مصرے پڑھنا چاہتا ہوں۔ پاک نبی نے فرمایا 2 چیزیں کے جا رہا ہوں، ایک قرآن، ایک اہل بیت۔ مطلب کیا؟ قرآن کی سمجھ نہ آئے تو حسین سے پوچھنا، حسین کی سمجھ نہ آئے تو قرآن سے پوچھنا۔ پھر میں قبلہ شوکت رضا شوکت کے قدموں کا ہاتھ لگاتے ہوئے بہت زیادہ دعا کا طالب ہوں، اور 4 مصرے سینشن کروانا چاہتا ہوں۔ لو سے اترا تو نصب العین بن گیا، زمین پہ پہنچا تو ثواب دارین بن گیا۔ مجھے مولا کی نفاست کے تقدس کی قسم، زہرا نے جو اٹھایا حسین بن گیا۔ اور سیکٹری صاحب، میں ڈائریکٹ پیغام دے رہا ہوں، لاسٹ اینڈ فائنل میسج، کہ شمار دے وانگو بدید بن ونج، علی دا دشمن مزید بن ونج، ساڈا کچھ نہیں بگڑدا، ملا پیو دا ہے تا یزید بن ونج۔ بس آخری گل کرنا چاہنا، رکھو مار کے دے سیر تے قرآن، انہاں دے کل پوچھو پوری کائنات وچ کوئی ہکی ہو جائے عابد جائے وکھاؤ، جائے نو رب آکھیا وجہ میری عبادت دی بس کر، کوئی نہیں۔ اگر کائنات کوئی ہے تو صرف حسین دا پاک نانا، جدی عبادت نو ویکھ کے رب نو قرآن دی آیت نازل کرنا پائے گی۔ فرمایا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ وانقص منہ قلیلا۔ حسین دا نانا مرضی نال عبادت کرے، پوری توجہ، لمبا ٹائم نہیں پڑھنا چاہتا، بس اشارے نال گزرنا چاہنا، اپنی عبادت دا تھوڑا جہا دعا حصہ مکمل کر کے تواڈے کولوں دعا لے سا۔ پوری توجہ، نانا مرضی نال عبادت کرے، رب دے گھٹا گھٹا گھٹا، دوترا موڈیاں تے چڑھے ہوئے، رب دے ودھا ودھا۔ یا نماز بچاون واسطے، یہ کلمہ بچاون واسطے دین الہی نے استغاثہ کیتا، حسین میریاں گواہیاں دے۔ میرے پاک امام نے فرمایا نانے دا دین گھبرا نہیں، جڑیاں گواہیاں میں دے ساں قیامت تائیں کوئی نہ ٹھکرا سکسی۔ میرے امام جڑیاں گواہیاں دیتیاں سمجھدار مجمع، کئی 6 مہینے دی مثال ہے، کئی 13 سالان دی مثال ہے، کئی 32 سالان دی پابند مثال ہے، ایک 18 سالان دی گواہی میرے امام میدان کربلا پیش کیتی ہے۔ جدہ دا ریزلٹ ویکھن واسطے میرا امام میدان کربلا در ٹریا ہے، ویکھیا ایک فقیر ہے، ہتھاں تے پانی دا پیالہ چاہی یاد ودا ہے، ہائے جوان ہائے جوان۔ میرے امام نے فرمایا فقیر تیرا ہی کوئی جوان ماریا گیا ہے، جنے نہیں ایک جوان نو لڑدا ویکھیا میں ادائی بابا پانی پانی لایا یا پیون والا نظر نہیں آندا۔ میرے امام نے فرمایا فقیر کئی ہور نشانی، جنے پتہ نہیں مدینے ادا کون رشتہ دار راندائی، بار بار مدینے دیر منہ کر کے آدائی، میرے آمن دی انتظار چھوڑ دے۔ میرے امام نے فرمایا فقیر و میرا پترا بھی مختصر گلاں اے گلاں پیوں دیاں۔ میرا امام علی اکبر دے قریب آیا، جھوک کے میرے امام نے پیشانی تے بوسہ دیتا، جلے میرا امام
फकीर कदमा ते हथ ला के आदा हुण मान गया तेरा पुत्र मेरे इमाम ने फकीर हुण किवें यकीन आया जने जदा तू बोसा देवन वास्ते झुकिया है तेरी दाढ़ी काली आई तेरे सिर दे वाल ही काले आन जदा तू बोसा दे के उठिया है तेरी दाढ़ी सफेद हो गई है तेरे सिर दे वाल ही सफेद हो गए मान गया तेरा पुत्र मुख्तसर करा मेरे इमाम ने अली अकबर दे सीने दे विच बरछी दे फल दे अंदर हाथ पाया अली अकबर आदन बाबा तुसा ज़ईफ हो मैं जवान आ इस बरछी दा एक मुंह नहीं त्राए मुंह हैं बाबा दो मुंह मेरियां पसलियां च एक मुंह मेरे जिगर च बाबा सज्जा गोडा मेरी छाती ते रख वत बरछी दा मेरे इमाम ने सज्जा गोडा अली अकबर दी छाती ते रखिया जदा बरछी दा फल कढ़िया अली अकबर आदन बाबा मैं नहीं पिया हलदा जमीन पई हलदी है बाबा मैं नहीं पिया रोंदा आसमान पिया रोंदा है यार तेरे वसेब दा कानून है कहदा जवान पुत्र मर वंजे ओदे प्यो नु जनाजे नु हाथ नहीं लावण देंदे जो मता दा कलिया फट वंजे मगर आ वेख दा मुहर्रम नु मेरा इमाम जे अली अकबर दा सिर काबू करे देन ता लत्तां लड़खड़ा वेंदियां जे लत्तां काबू करे देन ता सिर लड़खड़ा वेंदा है मेरा इमाम मदीने दे मुंह करके आदा हुण रज पिया लाशां चा चा के लगियां दी लाज निभा वन लाए गए नी कर्जे सजदे आले मेरी कमर जोर वधावन और नबियां तू कबरां छुट गई नी तोड़े हुण ता नाना आवन तेरी शक्ल आला झोंक लदा गया है अकबर दी लाश चवावन।